नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम सूरह बकरा का 8वां रुकू शुरू करते हैं। इन्नल्लज़ीना आमनू, बेशक वो लोग जो ईमान ले आए, वल्लज़ीना हादू वन्नसारा, और जो यहूदी हुए और नसारा, वस्साबीन और साबी, मन आमना बिल्लाहि, मगर जो ईमान ले आए अल्लाह पर, वल यौमिल आखिरी, आखिरत के दिन पर, व अमल सालिहन, और अमल किए नेक, फ़लहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम, तो उनके लिए उनके रब के पास अजर है, वला खौफुन अलैहिम, और ना उन पर कोई खौफ होगा, वला हुम यहज़नून, ना ही वो गमगीन होंगे। अल्लाह ताला इस आयत में फरमाते हैं कि जो भी लोग हैं ईमान ले आए, चाहे वो उससे पहले यहूदी थे, नसारा थे, साबी थे, कुछ भी था, मगर ईमान ले आए अपने सच्चे दिल से अल्लाह पर, आखिरत के दिन पर, उसके नबियों पर, उसकी किताबों पर, और अमल किए नेक अपनी बाकी ज़िंदगी में, तो उनके लिए उनके रब के पास उनके लिए इनाम है, जन्नत है, तो उन पर ना कोई खौफ होगा और ना ही वो कभी गमगीन होंगे। मगर क्या है शर्त कि ईमान ले आना और उस पर अपना दिल कायम रखना। वइज़ अख़ज़ना मीसाक़कुम, और जब हमने इकरार लिया तुमसे, वरफ़अना फ़ौक़कुमुत्तूर, और हमने तुम्हारे ऊपर उठाया तूर पहाड़ को, खुज़ू मा आतैनाकुम, पकड़ो जो हमने तुम्हें दिया है, बिक़ुव्वतिन, मज़बूती से, वज़्कुरू, और याद रखो, मा फ़ीहि लअल्लकुम तत्तक़ून, इससे ताकि तुम परहेज़गार हो जाओ। फिर जब बनी इसराइल को तौरात दी गई, यानी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कौम को कहा कि ये किताब इस पर ईमान लेकर आओ, तो उन्होंने इस चीज़ का इनकार किया। सुनकर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को काफ़ी गुस्सा आया। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से तूर का पहाड़ यानी कोहे तूर उन लोगों पर उठा लिया कि तुम अगर इकरार नहीं करोगे, ये नहीं मानोगे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की नबूवत को और तौरात को, तो मैं ये तुम्हारे ऊपर पहाड़ को गिरा दूँगा। तो वो इस खौफ से कि कहीं पहाड़ हमारे ऊपर गिरा ना दें, वो फ़ौरन सजदे में गिर गए। लेकिन अगरचे उनके सर तो सजदे में थे, लेकिन उनकी आंखें तो ऊपर को उठी हुई थी कि कहीं ये पहाड़ हमारे ऊपर गिर ना जाए। इसका मतलब कि वो लोग बज़ाहिर तो सजदे में गिर गए, लेकिन दिल उनका फिर इस चीज़ से इनकार कर रहा है कि हम अल्लाह को नहीं मान रहे या इस किताब को नहीं मान रहे। तो वो बड़े सरकश लोग, अल्लाह ताला कहते हैं कि अगरचे इन्होंने अपने सिर्फ मुंह से इस चीज़ का इकरार किया, अल्लाह तो दिलों का हाल जानता है, लेकिन फिर भी अगर अल्लाह का फ़ज़ल ना होता तो तुम नुकसान उठाने वालों में से थे ना, तो मैंने फिर भी तुम पर अपना फ़ज़ल किया और इस पहाड़ को तुम्हारे ऊपर गिराने से बचा लिया। फिर अगर चाहे तुम ज़ुबान से तो इस चीज़ का इकरार करते हो, लेकिन दिल तुम्हारा फिर भी नहीं मानता, तो अगली आयत में अल्लाह ताला यही फरमाते हैं कि उसके बाद तुम फिर गए फिर दोबारा, तो फिर अगर अल्लाह का फ़ज़ल ना होता तो तुम होते नुकसान उठाने वालों में से। सुम्मा तवल्लैतुम, फिर तुम फिर गए, मिन बादि ज़ालिक, उसके बाद यानी इकरार कर लेने के बाद, फ़लौला फ़ज़लुल्लाहि, पस अगर ना होता अल्लाह का फ़ज़ल, अलैकुम तुम पर, व रहमतुहु, और उसकी रहमत, लकुन्तुम मिनल ख़ासिरीन, तो तुम हो जाते नुकसान उठाने वालों में से। वलक़द अलिमतुमुल्लज़ीना अतदौ, अलबत्ता तुमने जान लिया जिन्होंने ज़्यादती की, मिनकुम तुम में से, फ़िस्सब्ति हफ्ते के दिन, फ़क़ुलना लहुम कूनू क़िरदतन ख़ासिईन, तब हमने कहा उनसे तुम हो जाओ ज़लील बंदर। अस्तग़फ़िरुल्लाह। अब इस आयत का वाक़या है कि शहर ईला में बनी इसराइल आबाद थे, यानी यहूदी। यहूदियों को अल्लाह ताला ने हफ़्ते के दिन मछलियों के शिकार से मना किया था, क्योंकि हफ़्ते के दिन उनकी इबादत के लिए मखसूस था, इसलिए उन्हें मना किया गया था। मगर हफ़्ते के दिन कुदरती तौर पर मछलियाँ भी ज़्यादा आती थीं। आखिर एक दिन एक आदमी ने क्या किया कि अपनी एक प्लान बनाया, साजिश की कि जुम्मे के दिन उसने गड्ढा खोदा और उससे कई नालियाँ जो है वो दरिया तक बना ली कि आस्ता आस्ता पानी इस गड्ढे में आएगा तो हो सकता है इसमें मछलियाँ भी हैं। तो ऐसे ही हुआ, दरिया से पानी आस्ता आस्ता उस गड्ढे में आता तो वो गड्ढा मछलियों से भर जाता। तो वो इतवार की सुबह उस गड्ढे से मछलियों को निकाल लेता, अपनी तिजारत करता, कारोबार करता, खानी होती तो खा लेता भून कर। यानी कि जुम्मे के दिन उसने गड्ढा बनाया और इतवार के दिन उससे मछलियाँ निकाल ली। हफ्ते के दिन उसने ये काम ना किया। इसी तरह वो अपना गुज़र बसर करता, तो कुछ लोग देखते उसे, तो वो कहते कि इसके पास इतवार के दिन इतनी ज़्यादा मछलियाँ कैसे आ सकती हैं। पहले तो लोगों ने उससे पूछा, मगर वो जो है टालता रहा, उसने नहीं बताया। फिर आखिरकार ज़्यादा ज़ोर देने पर उसने बताया कि मैं इस तरह कर रहा हूँ।
تو اس طرح پھر ان لوگوں میں 3 گروہ بن گئے. ایک وہ جو گڑھا کھودتا تھا اور مچھلیاں پکڑتا تھا. دوسرا گروہ تھا جو انہیں نہ منع کرتا تھا اور نہ ہی خود پکڑتا تھا. تیسرا گروہ وہ تھا جو ان کو منع تو کرتا تھا لیکن خود بھی پکڑتا تھا. اب یہ عمل 40 سال یا 70 سال تک جاری رہا. دوسرے گروہ نے کیا کیا، درمیان میں دیوار بنائی ہوئی تھی کہ دوسرا گروہ وہ تھا نا کہ جو ان کو نہ پکڑتا تھا، نہ منع کرتا تھا اور نہ ہی خود پکڑتا تھا. اب اس نے کیا کیا کہ اس نے اپنے جو ہے درمیان میں اپنے ارد گرد دیوار بنا لی کہ نہ تو ہم ان لوگوں کو یہ کام کرتے ہوئے دیکھیں گے اور نہ ہی ہمارا بھی دل للچائے گا یا دل چاہے گا اس چیز کو کرنے کے لیے. آخرکار یہ سلسلہ چلتا رہا. حضرت داؤد علیہ السلام کا دور آیا، ان کی نبوت کا عہد آیا. انہوں نے دیکھا تو انہوں نے بھی ان کو اس چیز کو اس طرح کرنے سے منع فرمایا. وہ کہتے کہ ہم تو ہفتے کے دن نہیں پکڑ رہے، تو فرمایا کہ قید کرنا ہی اصل میں شکار ہے. تم قید تو کر رہے ہو اس کو، تو اس لیے تم باز آ جاؤ ورنہ عذاب میں گرفتار نہ ہو جاؤ. مگر وہ اپنی حرکتوں سے باز نہ آئے. پھر آپ علیہ السلام نے دعا فرمائی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بندروں کی شکل میں بنا دیا. ان کی عقل و حواس تو باقی تھے، یعنی انہیں سمجھ تو ساری تھی لیکن بولنے کی قوت اللہ تعالیٰ نے چھین لی. جسموں سے بدبو آتی تھی. اس حال پر وہ روتے روتے یعنی کہ 3 دن میں وہ پھر سب ہلاک ہو گئے. ان کی نسل باقی نہ رہی. یہ لوگ تھے 70,000 کے قریب. بنی اسرائیل کا دوسرا گروہ جو تھا وہ کون سا تھا کہ جو نہ تو خود پکڑتا تھا اور نہ ہی دوسروں کو منع کرتا تھا. وہ قوم 12,000 تھی. وہ قوم تقریباً 12,000 تھی. انہوں نے اپنے ارد گرد دیوار بنا لینے کی وجہ سے وہ اس چیز سے نجات پائی، یعنی ان پر عذاب الہی نہیں ہوا. اب جو تیسرا گروہ کون سا تھا؟ جو خود تو ان کو منع کرتا تھا لیکن پکڑتا بھی تھا. تیسرے گروہ کو اللہ تعالیٰ نے کیا سزا دی کہ ان کی بستی کو، یعنی ان کے جو قوم تھی اتنی بستی کو آسمان تک اٹھایا اور اٹھا کر الٹا کر کے پٹک دیا. وہاں پر ایک کڑوے پانی کی جھیل بن گئی جو آج بھی بحر مردار کے نام سے مشہور ہے. کہتے ہیں کہ اس کا پانی اتنا کڑوا ہے کہ اس میں کوئی بھی 2 سے 3 منٹ سے زیادہ کھڑا نہیں رہ سکتا اور اس کا پانی کوئی بھی پی نہیں سکتا. فَجَعَلْنَاهَا پھر ہم نے بنایا انہیں نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهَا عبرت آگے آنے والوں کے لیے، وما خلفہا اور جو ان کے پیچھے ہیں ان کے لیے، وموعظۃ للمتقین اور نصیحت ہے پرہیزگاروں کے لیے. یعنی ابھی اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ہم نے ان کو اگر ذلیل بندر بنایا تو عبرت کا نشانہ بنا دیا کہ اتنے سال انہوں نے میری نافرمانی کی، میرے کہنے کے باوجود کہ ہفتے کے دن مچھلیوں کو نہ پکڑو، اپنا شکار نہیں کرو، وہ کرتے رہے، تو میں نے ان کو عبرت بنا دیا. آگے پیچھے جو لوگ رہ گئے ہیں ان کے لیے بھی، اور آگے جو لوگ آئیں گے یعنی آگے جتنی بھی دنیا بنے گی یا آتی رہے گی ان کے لیے عبرت کا نشانہ بنایا. یہ 8واں رکوع میں نے آیت نمبر 62 سے 66 تک یعنی 62 سے 66 تک تلاوت کی ہے. اس سے اگلی آیتوں میں ایک گائے کا واقعہ ہے، وہ ہم اگلی نشست میں سنیں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.